बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। मैंने आपसे सुबह की वीडियो में कहा था कि अब होगा क्या। मैंने आपको बताया फैसल वाउडा ने जिस तरह से टेलीविजन प्रोग्राम्स में एक के बाद एक आके शरीफ खानदान पे, खास तौर पे मियां नवाज शरीफ पे, मरियम नवाज शरीफ पे, मरियम नवाज शरीफ के तर्ज हुकूमत पे चोट की है, वार किया है। उसके बाद मैंने आपसे कहा था कि होगा ये कि अज़मा बुखारी टाइप किसी सतह से एक जवाब आएगा और ये कहा जाएगा हम इस आदमी को जवाब नहीं देना चाहते, हम इस आदमी को जवाब नहीं देना चाहते। मैंने आपसे ये कहा था। तो पहले देखिए मैंने आपको बताया क्या था। लेकिन फैसल वाउडा साहब जिस तरह से मजाक उड़ा रहे हैं मियां नवाज शरीफ साहब का और उनकी निशानदही कर रहे हैं, तो नून लीग को एक चैलेंज है, करें कार्रवाई, फैसल वाउडा साहब के खिलाफ करें कार्रवाई, बात करें ऐवान में, शहबाज शरीफ साहब बात करें, शहबाज शरीफ साहब मीडिया से इंटरेक्शन होता है तो वहां पर बात करें, मरियम नवाज शरीफ साहिबा फैसल वाउडा साहब को, आपके वालिद को, 3 बार के वजीर आजम को 3 में ना 13 में यह कहा गया है, आपके वालिद की खामोशी को मुजरिमाना खामोशी कहा गया है, आपकी हुकूमत को टिकटॉक हुकूमत कहा गया है। तो नाम लें फैसल वाउडा का और फैसल वाउडा का नाम लेकर करें बात, ललकारें फैसल वाउडा को कि यह बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और फैसल वाउडा को बताएं कि आप जो यहां बैठे हुए हैं ये इसलिए बैठे हुए हैं कि हम लोगों का मुश्तरका फैसला था कि आपको लेकर आने, बताएं अगर ये आप लोगों का फैसला था तो बताएं फैसल वाउडा को। लेकिन ये नहीं कर सकते आप लोग फैसल वाउडा को जवाब देने के लिए अज़मा बुखारी से कह देंगे कि 2-4 जुमले बोल दो, मजाक उड़ा दो। आप लोग फैसल वाउडा को जवाब देने के लिए कह देंगे किसी एक दरमियाने दर्जे के लीडर से कि वो बात कर दे, यानी टॉप लीडरशिप नून लीग की नहीं बोलेगी फैसल वाउडा के बारे में। अब उसके बाद आज क्या हुआ है, अज़मा बुखारी आ गई हैं, जो मैंने आपसे कहा था वही हुआ है। अज़मा बुखारी आ गई और उन्होंने कहा इस आदमी को क्या जवाब दें, ये आदमी जहनी मरीज है, ये आदमी सस्ता शाहरुख खान है, इस आदमी की क्या हैसियत है। और मैंने आपसे कहा था कि फैसल वाउडा ना नून में, ना पीपी में, ना एमक्यूएम में, फैसल वाउडा इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे हैं। तो अज़मा बुखारी ने भी यही बात की कि उसकी अपनी पार्टी कौन सी है। बात यह है कि जब फैसल वाउडा की कोई पार्टी नहीं है तो फिर मोहसिन नकवी की कौन सी पार्टी है, मोहसिन नकवी की कौन सी पार्टी है जो आपका वजीर दाखिला है। यह हुकूमत गैर सियासी ताकतों की बनाई हुई हुकूमत है। इस हुकूमत में मोहसिन नकवी गैर सियासी ताकतों के, इस हुकूमत में फैसल वाउडा गैर सियासी ताकतों के, इस हुकूमत में अनवारुल हक काकड़ सेनेटर, पिछले निगरां वजीर आजम गैर सियासी ताकतों के। तो फिर जब गैर सियासी ताकतों के इतने नुमाइंदे इसमें हैं तो यह हुकूमत किसकी है? क्या यह मियां नवाज शरीफ साहब की, द डिजाइनर मियां नवाज शरीफ, क्या यह उनकी हुकूमत है? नहीं, ये उनकी हुकूमत नहीं है। क्या ये शहबाज शरीफ की हुकूमत है? नहीं है, ये शहबाज शरीफ की हुकूमत। शहबाज शरीफ साहब स्विमिंग पूल में उतर कर वजारत उज़्मा चला लें एक ऐसे मौके पर कि जब मुल्क पर बम गिर रहे हों, जब आपको रात को 2:30 बजे सिपह सालार ने बताया हो, वतन के लिए तड़प लेकर, जज्बा लेकर, कि उन्होंने हमारे ऊपर मिसाइल मारे हैं, बैलिस्टिक मिसाइल्स लॉन्च कर दिए हैं, और 2:30 बजे बताने के बाद, फजर के बाद आप स्विमिंग पूल में उतर गए हो तो आपका मजाक उड़ेगा। आपकी हुकूमत नहीं है यह हुकूमत, उनकी हुकूमत है जिनके बारे में फैसल वाउडा ने कहा ये एस्टैब्लिश्ड जमहूरियत है। एस्टैब्लिशमेंट प्लस जमहूरियत, एस्टैब्लिश्ड जमहूरियत। फैसल वाउडा ने कहा कि आर्मी चीफ को आप क्रेडिट दें कि ये आर्मी चीफ की वजह से जमहूरियत है। तो अज़मा बुखारी वगैरह की सतह पर कोई जवाब आ सकता है, लेकिन हुआ क्या है? फैसल वाउडा ने कहा नवाज शरीफ की खामोशी मुजरिमाना, नवाज शरीफ का मजाक उड़वा रहे हैं ये लोग। इतनी बड़ी शीट कहां से लाएंगे कि जिससे नवाज शरीफ JF-17 थंडर बनाएंगे, यानी नवाज शरीफ को गत्ते का जहाज बनाने वाला करार दे दिया। वो जो कह रहे थे नवाज शरीफ की हिदायत पर, नवाज शरीफ का ऑपरेशन रूम, नवाज शरीफ का डिजाइन, उन तमाम लोगों को फैसल वाउडा ने एक बार में युगा साइड पे और फिर बेइज्जती करके रख दी। तो फैसल वाउडा को अगर जवाब देना है, एक ऐसा शख्स जिसकी पार्टी भी नहीं है, तो उसको जवाब दे कोई शहबाज शरीफ की सतह पर, उसको जवाब दे कोई मरियम नवाज शरीफ की सतह पर, क्योंकि जितनी मियां नवाज शरीफ की इज्जत अफजाई की है उतनी ही इज्जत अफजाई मरियम नवाज की है कि ये टिकटॉक हुकूमत है। ये टिकटॉक हुकूमत बॉलीवुड से मुकाबला कर सकती है।
تو وہی کام کیا ہے ان لوگوں نے جو ان لوگوں کو آتا تھا, جو یہ کر سکتے تھے, کہ ان لوگوں نے اس وقت کہاں جگہ دی کہ نہیں, فیصل واوڈا کو جواب ہی نہیں دیتے. فیصل واوڈا نہیں بول رہا, جو بول رہا ہے وہ اسٹیبلشمنٹ بول رہی ہے. فیصل واوڈا کی کیا مجال, کیا مرضی کہ وہ خود بول رہا ہو آپ کو یہ سب کچھ. یہ بتایا گیا ہے کہ آپ کی خاموشی نریندر مودی کے مقابلے میں مجرمانہ تھی. یہ بتایا گیا ہے کہ آپ کی حکومت ٹک ٹاک طرز حکومت ہے, آپ سے حکومت نہیں چل رہی. تو اب یہ اچھا خاصا کرارا تھپڑ تھا. اس تھپڑ کو یہ کہنا کہ ہم اس شخص کو اہمیت ہی نہیں دیتے, یہ مذاق ہے مسلم لیگ نون کی جانب سے. بے بسی ہے, بے بسی کا اعلان ہے مسلم لیگ نون کی جانب سے. یہ وہ بے بسی ہے جسے کوئی بھی شخص دیکھ لے گا. میں نے اسی لیے پریڈکٹ کیا تھا کہ مسلم لیگ نون کیا کرے گی. مسلم لیگ نون نے وہی کیا ہے. ایسے کہتے ہیں نا چن نہ اینج نہیں. جواب دینا ہے تو پھر میاں نواز شریف کی بے عزتی ہوئی ہے, شہباز شریف جواب دیں, مریم نواز شریف جواب دیں. ذرا جواب دیں, آپ بتائیں کہ آپ میں تھوڑی سی غیرت, تھوڑی سی عزت واقعی, ٹکا کے جواب دیں. لیکن دوسرے اینڈ پہ آپ کو پتا ہے فیصل واوڈا کس کا ہے, تو اس لیے آپ لوگ جواب نہیں دیں گے. آپ کی حکومت بھی وہیں سے چل رہی ہے. اب بات کر لیتے ہیں اس تصویر کی جو کل صبح تقریباً 24 گھنٹے پہلے میں نے آپ کو دکھائی تھی. مریم نواز شریف کی تصویر. میں نے آپ کو بتایا کہ میں نے جناح ہاسپٹل میں بھی پتا کیا, آس پاس بھی پتا کیا, اور یہ تصویر اوریجنل. اور اس کے بعد یہ بھی معلوم کیا کہ کہیں کوئی نئی سی ٹی اسکین آئی ہو مریم نواز شریف کی حکومت کی جانب سے, کوئی نئی MRI مشین آئی ہو, لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا. پھر بھی مریم نواز شریف کی تصویر سی ٹی اسکین کے لیے فارم پر. اب ذرا تصور کیجئے سوشل میڈیا پر آج جو دھلائی ہو رہی ہے کہ کسی شخص کا سی ٹی اسکین ہو لیور کا, کسی شخص کا آنتوں کا, کسی شخص کا پروسٹیٹ کا, اس کو پروسٹیٹ کینسر نکلے اور مریم نواز شریف کی تصویر لگی ہوئی ہے. وہ شخص کیا سوچے گا؟ کیا سبز قدم تصویر ہے, کیا سبز قدم شخصیت ہے کہ اس کی تصویر لگی ہوئی ہے مجھے کینسر نکلا ہے, اس کی تصویر لگی ہوئی ہے اور مجھے ہیپاٹائٹس نکلا ہے. کیا ہوگا مریم نواز شریف صاحبہ کا حال؟ یہ لوگ دماغ اپلائی نہیں کرتے. اب تو میں یہ سوچ رہا ہوں کہ کسی کا خدا نخواستہ یورین ٹیسٹ ہو, کسی کا اسٹول ٹیسٹ ہو, کیا یہ ان پرچوں پر بھی سرکاری اسپتالوں میں مریم نواز شریف صاحبہ کی اسی طرح کی تصویر ہوگی؟ کسی کی بے عزتی کرنا میرا مقصد نہیں ہے, یہ اسٹول ٹیسٹ یورین ٹیسٹ بول کے, لیکن آپ کا دماغ ہے کہ نہیں ہے؟ یہ آپ نے جو کیا ہے کہ آپ کی تصویر سی ٹی اسکین کے اس فارم پر موجود ہوگی. آپ کی تصویر تو کچرے کے ڈم پڑ جاتے ہیں ان کے اوپر بھی موجود ہوتی ہے. خود نمائی کا اتنا شوق, اتنی خود پسندی, میں اپنی فیورٹ ہوں, ایڈے تسی کرینہ کپور. یہ جو آپ نے کیا ہے اس کا نتیجہ آج آپ کو سوشل میڈیا پر لوگوں کی جانب سے بھرپور محبت کی صورت میں مل رہا ہے. اب بات کر لیتے ہیں بھارت کی. میں آپ کو بتاؤں, بھارت کی جانب سے کہا گیا کہ پاکستان نے گولڈن ٹیمپل کو, سکھوں کے مقدس مقام بھارت میں گولڈن ٹیمپل کو نشانہ بنانے کی کوشش کی. یہ بھارت کی جانب سے کہا جا رہا ہے. پاکستان کے دفتر خارجہ نے فوری طور پر کہا ہے کہ گولڈن ٹیمپل ایک مقدس مقام ہے, پاکستان گولڈن ٹیمپل کو نشانہ بنانے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا. اور پھر ایک اور چیز دیکھیے کہ بھارت میں تمام بسنے والوں سے, پاکستان کے شہریوں کے, بھارت کے شہریوں کے, میں سوشل میڈیا پر جب ویڈیوز دیکھتا ہوں نا تو مجھے نظر آتا ہے کہ لوگوں کے بڑے اچھے تعلقات ہیں. کبھی کبھار کوئی ویڈیو بنانے والا جو بھارت میں ہو, پاکستان کا سوشل میڈیا انفلوئنسر یا بھارت کا سوشل میڈیا انفلوئنسر یہاں, تو ان لوگوں کے بڑے اچھے تعلقات ہوتے ہیں. وہ لوگوں کے درمیان بات کرتے ہیں تو بڑی اطمینان سے بات ہوتی ہے اور محبت کا اظہار ہوتا ہے. ہاں, جنگ کی صورتحال میں لوگ ذرا رش آف بلڈ میں مخالفانہ باتیں کرتے ہیں, لیکن پھر بھی میں نے پرچم پھاڑتے ہوئے اکا دکا لوگوں کو دیکھا جب ان ویڈیوز میں بھی یہ مطالبہ ہوتا ہے. تو پاکستان کے ایک تو بھارت کے شہریوں کے لیے بڑے اچھے جذبات ہیں. یہ جو بھارت میں ہندوتوا کے نظریات ہیں, نریندر مودی کی آئیڈیالوجی ہے, اور بھارت میں جو جنگی جنون ہے, اکھنڈ بھارت والی سوچ, اس سے پرابلم ہے. تو اس پرابلم میں ظاہر ہے کہ پاکستان, بھارت جب حرکت کرے گا کوئی تو جواب دے گا. لیکن گولڈن ٹیمپل, پاکستان میں سکھ اپنے مقدس مذہبی مقامات کی جانب بار بار آتے ہیں, وہاں پر آ کر ماتھا ٹیکتے ہیں, حسن ابدال جاتے ہیں, ننکانہ جاتے ہیں, کرتارپور جاتے ہیں, دیگر مقدس مقامات ہیں سکھوں کے جن کی وہ زیارت کے لیے جاتے ہیں. تو پاکستان کے سکھوں کے ساتھ تو سب سے اچھے تعلقات ہیں. تو پاکستان گولڈن ٹیمپل کو نشانہ بنائے گا, اپنے دشمن پیدا کرے گا, یہ پاکستان بالکل بھی نہیں کرے گا. یہ البتہ انہوں نے کیا تھا جب
خود वहां पर मिसाइल्स मारे थे, पाकिस्तान ने बताया था, वहां पर भी, अफगानिस्तान में भी. तो पाकिस्तान ने एक ये भारत का दावा मुस्तरद कर दिया है. दूसरा, विक्रम मिस्री भारतीय पार्लियामान गए और भारतीय पार्लियामान गए, वहां पर जाकर विक्रम मिस्री ने जो गुफ्तगू की तो उनसे सवाल हुआ, वो सवाल जिस पर आज राहुल गांधी को बीजेपी के लोग मीर जाफर और गद्दार करार दे रहे हैं, वो सवाल भारत की पार्लियामान में हुआ. पूछा गया कितने तैयारे गिराए गए, और विक्रम मिस्री ने वहां पर तमाम मालूमात देने के बाद ये कह दिया कि तैयारों की तादाद नहीं बताई जा सकती क्योंकि ये कौमी सलामती का मामला है. तो कितने रफाल गिराए, कितने सू-30 गिराए, कितने मिग गिराए, कितने मिराज गिराए, भारतीय फौज, भारतीय हुकूमत इस वक्त बताने से कासिर है. भारतीय फौज के आपने तर्जुमान को देखा था, उन्होंने कहा था हम जंग की कैफियत में हैं और जंग की कैफियत में जब लड़ाई होती है तो नुकसान होता है. ये बात साफ तौर पर बताई गई थी. तो पाकिस्तान ने जितना मारा है, अब भारत की जानिब से आवाज भी नहीं निकल रही. पाकिस्तान ने क्या किया है, इसहाक डार साहब पहुंचे हैं चाइना, और वहां पर उनकी जो इब्तिदाई मुलाकातें हुई हैं, वजीर खारिजा से उनकी मुलाकात अभी होना बाकी है, वहां से बयान यह आ रहा है कि चीन और पाकिस्तान ये एक दूसरे के स्ट्रेटेजिक पार्टनर ही नहीं है, ये आहनी दोस्त हैं, हर मौसम के दोस्त हैं और एक दूसरे का साथ निभाते रहेंगे. और चाइना हमेशा पाकिस्तान की सलामती के लिए पाकिस्तान का साथ देगा, हर दुश्मन के खिलाफ साथ देगा. तो ये पाकिस्तान के सिफारती महाज पर कामयाबी है, एक बड़ी कामयाबी है अल्हम्दुलिल्लाह. और ये कामयाबियां दोबारा मैं आपसे अर्ज करूं, मैंने पहले भी कहा था, जब ये कामयाबियां मिलती ना तो ये पाकिस्तान को मिलती हैं, ये नून लीग को नहीं मिलती, ये कामयाबियां शहबाज शरीफ को नहीं मिलती. इन कामयाबियों को इसी तरह से कि ये पाकिस्तान की हैं सेलिब्रेट करना चाहिए. जब पाकिस्तान में कोई इकोनॉमी के फ्रंट पर बेहतर खबर आए तो उसको सेलिब्रेट करना चाहिए, क्योंकि मैं कभी नहीं चाहूंगा कि पाकिस्तान के लोगों का मुआशी लिहाज से बुरा हो, पाकिस्तान के लोगों का सिफारती लिहाज से बुरा हो, इक्तिसादी लिहाज से बुरा हो, कभी नहीं चाहूंगा. वो कोई भी हुकूमत हो, पाकिस्तान के लोगों के लिए बेहतरी की खबर हर हाल में आनी चाहिए. हाँ, जो इंपोर्टेड सरकार है वो इंपोर्टेड सरकार है, जो सरकार फॉर्म 47 की सरकार है वो फॉर्म 47 की सरकार है, मगर लोगों के भले के लिए मैं ये चाहूंगा कि ये हुकूमत जाए, मगर जो काम हो रहा है लोगों के भले के लिए उसमें कामयाबी मिले. ये हर हाल में मुझे और आपको दुआ करनी चाहिए. मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में.